अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 21 अक्टूबर 2024, जिस दिन 26वीं आईनी तरमीम आईने पाकिस्तान का हिस्सा बनी। इस तरमीम के आईने पाकिस्तान का हिस्सा बनने पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस ने क्या रद्द अमल दिया है, क्योंकि वो जजेस ही बराह रास्त इस तरमीम से मुतासिर हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से क्या रिएक्शन आए, उन पर जाने से पहले सिर्फ एक एतराफ़ करना चाहती हूँ कि अब तक हमने बार बार ये बात की कि अगर वो 8 जज या जितने भी जज इन आईनी तरमीम के हक में नहीं है, जिनके खिलाफ ये तरमीम लाई जा रही थी, उस सारे अमल में उन्होंने रिएक्ट नहीं किया और उनका रिएक्ट करना बनता नहीं था। लेकिन अब जबकि बराह रास्त ये तरमीम उनके तमाम तर इख्तियारात ले चुकी है, तो अब उनका कुछ भी करना बेसूद होगा। तो हम इस पर बात करेंगे कि अब उनके पास ऑप्शन कौन से हैं। क्या वो अब भी कुछ नहीं करेंगे? क्या वो अब भी इस निज़ाम को एक्सेप्ट कर लेंगे जिस निज़ाम में उनके लिए कुछ बचा नहीं है? तो वसीम, सबसे पहले ये कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दो रद्द अमल मुख्तलिफ तरह के, हम कह सकते हैं कि वो बिल्कुल मुतजाद रद्द अमल थे, वो सामने आए। एक रद्द अमल आया चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा की जानिब से, दूसरा रद्द अमल आया जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से। चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने क्या किया, पहले वो बता दें, क्योंकि उनके बारे में लोग लेस इंटरेस्टेड होते हैं, आप जानने में वो माजी बनते जा रहे हैं। देखिए, बड़ी माजरत के साथ मैं मंसूर अली शाह साहब के हवाले से बता देता हूँ। काजी फरीद ईसा साहब वाला जो हिस्सा है वो मैं आपको फिर वो मुझे पहले बताने दें, क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा की अदालत में आज मुकदमा था बल्ले के इंतखाबी निशान से मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो नजरसानी दरख्वास्त जो कि वो वापस लेने पर बज़िद थे। चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा की अदालत में अपने मुकदमे को लेकर चलना ही नहीं चाहते थे, तो पिछली समात पर एक एडजर्नमेंट से यानी इल्तवा मांगकर थोड़ा वक्त लिया गया और आज हामिद खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम नामी गिरामी वकला चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा के कोर्ट रूम नंबर 1 में हाजिर हुए। चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर उस 3 रुकनी बेंच में जो कि 13 जनवरी के फैसले के खिलाफ नजरसानी सुन रहा था शामिल थे। चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा के सामने हामिद खान साहब ने, जो कि बरमला प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर और वैसे भी जो वकला कन्वेंशन हुए उनमें चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा को सभी कुछ कह चुके, उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा को कहा कि मैं आपके सामने दलाइल नहीं देना चाहता, हमने लार्जर बेंच बनाने की दरख्वास्त कर रखी है। तो चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने कहा कि नहीं, आप हमारे सामने दलाइल दीजिए, हम सुनना चाहते हैं। लेकिन उसके बाद हामिद खान साहब ने यह कहा कि मैं कहना तो नहीं चाहता, लेकिन आप बायस्ड हैं, यानी आप मोतसिब हैं हमारे खिलाफ और हम आपके सामने ये मुकदमा नहीं लेकर चलना चाहते। और फिर उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा को ये भी कहा कि आप मेरे इस कंटेंशन को अपने हुक्मनामे में लिखिए कि एक वकील आपके सामने खड़ा होकर काजी वक्त को कह रहा है कि आप हजूर तासुब का शिकार है हमारे खिलाफ। लेकिन चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने यह कहकर कि आपने कोई रिटन दरख्वास्त में मुझे तासुब ज़दा नहीं कहा, तो मैं ये लफ्ज़ नहीं लिखूंगा, और वो अल्फाज नहीं लिखे। उसके बाद बैरिस्टर अली ज़फ़र रोस्टम पर आए। उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम का हवाला देकर, जिसको हम पिछले व्लॉग में बहुत तफसील से आपके सामने रख चुके हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र जब रोस्टम पर आए तो वो बोलना चाह रहे थे, काजी फरीद ईसा साहब ने हत्तुल इम्कान कोशिश की कि उन्हें ना बोलने दें, जिसके बाद वो फिर अपने जो उनका एक नेचुरल स्टाइल है उससे बाहर निकले और काजी फरीद ईसा साहब बोल रहे थे तो फिर उसमें उन्होंने थोड़ा सा लाउडर बोला और अपनी बात मुकम्मल की। गो कि आप काजी साहब के बारे में बात करना नहीं चाहते, लेकिन फिर भी आपने मेरी दुरुस्ती कर दी। उसके बाद बैरिस्टर अली ज़फ़र ने उन्हें बताया कि 26वीं आईनी तरमीम आ चुकी है और उसके मुताबिक आप ये मुकदमा नहीं सुन सकते। तो ऐसे 26वीं आईनी तरमीम के बाद आज वाला चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का बेंच गैर आईनी था, क्योंकि अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद अगर हाई कोर्ट ने आर्टिकल 199 यानी रिट जुरिस्डिक्शन में कोई फैसला दिया होगा तो उसके खिलाफ जो सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू की दरख्वास्त आएगी वो आईनी बेंच सुनेगा, और ये गैर आईनी बेंच था। तो इस तरह से चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने जब उनके सामने 26वीं आईनी तरमीम का हवाला दिया गया तो वसीम उन्होंने अपने अजली अंदाज में लाइल्मी का इजहार करते हुए, या मैं कहूँगी ड्रामा करते हुए, ये कहा कि कौन सी तरमीम, मुझे तो पता ही नहीं है कोई तरमीम आई है। और फिर उनकी मासूमियत पर कि उनको पता ही नहीं है कोई तरमीम आई है, दरख्वास्त खारिज कर दी गई। तो ऐसा नहीं, देखिए काजी फरीद ईसा साहब की मासूमियत मैं इसे कहूँगा, इस पूरी आईनी तरमीम में जहाँ सब कुछ उन्होंने डाल दिया है, अदलिया की पूरी बर्बाद करने की कोशिश की गई है,
اس میں قاضی فائزہ کے لیے کوئی ایک شک ڈالی گئی ہے؟ دیکھیں ظلم ہوا ہے ان کے ساتھ تو ان کو نہیں معلوم. اتنی ساری سہولت کاری کر کے دی, ناظرین 63A کا فیصلہ دیا, مخصوص نشستوں کے معاملے پر بھی پیش رہے. اس کے علاوہ اس سے پہلے بلے کے انتخابی نشان ہی سے جو آج مقدمہ انہوں نے خارج کر دیا, وہاں سے معاملہ شروع ہوا. گو کہ اب یہ مقدمہ کوئی اتنی اہمیت نہیں رکھتا, پلوں کے نیچے سے پانی گزر چکا. کرنے دیجیے, قاضی فائزہ صاحب کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے آئینی ترامیم. قاضی فائزہ صاحب کے لیے اس لیے نئی بات نہیں ہے کہ ان آئینی ترامیم سے آپ نے عدلیہ کے اختیارات کو کرٹیل کیا ہے. عدلیہ اب سرنڈر کر چکی ہے کہاں؟ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے سامنے. تو جب 6 ججز کے خط والا معاملہ آیا تھا تو قاضی فائزہ صاحب نے بھی بذات خود یہی اقدام کیا تھا. تو جو اقدام وہ کر چکے ہیں ایک اپنے فیصلے کی صورت میں یا اپنے کنڈکٹ کی صورت میں, تو پارلیمان میں اس کی توثیق ہو چکی ہے. تو قاضی فائزہ صاحب کے لیے تو یہ کوئی نیا نہ ہوا. تو وسیم, اس میں بھی کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ جو سٹانس چیف جسٹس قاضی فائزہ کا وقتاً فوقتاً رہا وہ سب کچھ شامل کر دیا پارلیمان نے کو انسیڈنٹلی ان ترامیم میں. تو خیر, چیف جسٹس قاضی فائزہ نے تو مکمل لا علمی کا اظہار کر دیا. یعنی میں پہلے بتا چکی ہوں, میں اس کو ڈرامے کے سوا کچھ نہیں کہوں گی. ان کے سامنے یہ تمام تر معاملات ہوتے رہے. وہ پچھلے ہی ہفتے آئینی ترامیم سے متعلق وہ مقدمہ جو درخواست تھی حامد خان صاحب نے ہی واپس لی, بار کے 6 ممبرز کی, وہاں بھی ان کو بتایا گیا تھا آئینی ترمیم آ رہی ہے, اور آج وہ صاحب بیٹھ کر فرما رہے ہیں کہ ان کو کسی آئینی ترمیم کا نہیں پتا. تو ایک ری ایکشن تو کمرہ عدالت نمبر 1 سے آیا, جہاں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ مایوسی بھی ہے کہ بھائی سب کچھ کیا, بات وسیم والی ہے, ان کو کچھ بھی نہیں دیا. دوسرا اہم ری ایکشن اس شخصیت کے طرف سے آیا جس ایک شخصیت کو شاید ہٹانے کے لیے یہ تمام تر ترامیم کی گئی. تو جسٹس منصور علی شاہ کی عدالت میں کیا ہوا وہ آپ بتانے میں انٹرسٹڈ ہیں, آپ بتا دیجئے. دیکھیے, آج پہلا دن تھا. عموماً ہر شخص چاہتا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ کا ری ایکشن دیکھے. تو جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی, ان 3 ججز پر مشتمل یہ کمرہ عدالت نمبر 2 میں بینچ بیٹھا تھا. اور جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس, یہ 3 رکنی بینچ جب آیا کمرہ عدالت میں تو یہ ایک دوسرے سے بات کر رہا تھا, یہ ہنس رہا تھا بینچ, تینوں ججز, اور یہ بڑے خوشگوار موڈ میں تھے, مسکرا رہے تھے. یعنی کوئی پریشانی نہیں تھی, یا وہ پریٹینڈ کر رہے تھے, یا وہ گزشتہ روز تو بیماری کی اطلاعات تھی, تو آج سب کچھ اچھا کیسے ہو گیا؟ دیکھیے, اب بیماری کی اطلاعات, اب اسلام آباد کا جو موسم ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے. بالکل بالکل. تو اس میں بیماری, اللہ سب کو صحت دے, تو یہ بیماری اس میں میرے بلڈ خیال پریشر ہائی کیسے ہو سکتا ہے؟ بیماری اہم ہے, موسم تبدیل ہو رہا ہے. اوکے, پھر تو سارے معاملے میں جب وہ بینچ آیا تو بنیادی طور پر 3 مقدمات تھے. سب سے پہلے کوئی ایک عام اہم ترین تو مقدمہ نہیں تھا, عام مقدمہ تھا. تو انہوں نے وکیل سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ ہاں جی وکیل صاحب, یہ منصور علی شاہ صاحب ان سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں تو پھر کیا ہے آپ کے کیس میں؟ تو وکیل صاحب نے کہا جی بہت کچھ ہے میرے کیس میں. تو 2 سے 3 منٹ ہوں گے تو کیس ہونا, جس کے بعد اس وکیل صاحب کی جو اپیل ہے وہ خارج کر دی گئی. جو دوسرا معاملہ تھا وہ غالباً موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے جو اتھارٹی تھی اس کے قیام پر تھا. تو جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے جسٹس منصور علی شاہ نے ان سے سوال کیا کہ اٹارنی جنرل صاحب کہاں ہیں, جس پر جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہیں انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل گزشتہ رات سے مصروف رہے اس لیے نہیں آ رہے, جس پر جسٹس منصور گزشتہ علی شاہ رات گئے تک مصروف رہے, یعنی صبح تک. ایگزیکٹلی. تو پھر جسٹس منصور علی شاہ نے جسٹس عائشہ ملک کی طرف دیکھا, ہنسے, اور اس کے بعد کہا کہ اب تو ساری مصروفیت ختم ہو چکی ہوگی. جس کے بعد جسٹس عائشہ ملک نے کہا نہیں ابھی بہت مصروفیت رہتی ہے. یہ عائشہ ملک صاحب نے اس کا جواب دیا, صاحبہ نے. اچھا, اس کے بعد پھر عدالت نے یہ قرار دیا کہ جو اٹارنی جنرل ہیں وہ آئندہ سماعت پر پیش ہو. اچھا, اس کے بعد ایک اور معاملہ تھا مسابقتی کمیشن سے متعلق ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل. تو اس کی جب سماعت ہوئی تو اس پر ایگزیکٹلی تو اس پر جسٹس منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے دوبارہ پوچھا کہ کیا یہ کیس اب آئینی بینچ میں جائے گا یا ہم بھی سن سکتے ہیں, جس پر انہیں جواب جسٹس منصور علی شاہ نے دوبارہ کہا کہ اب لگتا ہے کہ یہ سوال سپریم کورٹ میں ہر روز اٹھے گا کہ کیس عام بینچ سنے گا یا آئینی بینچ سنے گا. اس کے بعد جسٹس عائشہ ملک نے مسکراتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ کے جواب کا, فروغ نسیم صاحب تھے معذرت کے ساتھ, سارے کیس میں وکیل تھے, ویڈیو لنک کے ذریعے وہ پیش ہوئے تھے. تو اس کے بعد فروغ نسیم نے کہا کہ سیاسی کیسز اب آئینی بینچز میں جا چکے ہیں اور وہ وہیں سنے جائیں گے, جس پر جسٹس عائشہ ملک نے فروغ نسیم صاحب کو جواب دیا کہ چلیں جی اب آپ جانیں اور آپ کے آئینی بینچ جانیں. جس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ 3 ہفتوں میں صورتحال سماعت ملتوی کر رہے ہیں, تب تک صورتحال واضح ہو جائے گی. جسٹس عائشہ ملک نے بھی کہا کہ نئی ترامیم پڑھ لیں, آرٹیکل 199 والا کیس یہاں نہیں سن سکتے. اور اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ نے سارے معاملے میں مسکراتے ہوئے یہ جواب دیا کہ ویسے بھی ہمیں خود سمجھنے میں ذرا وقت
वक्त लगेगा। तो उसके बाद वो बेंच जो है वो हमारी इतलात के मुताबिक कोई गालबन 11 बजे वो जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रवाना भी हो चुके थे। तो अगेन उनकी तबीयत अगर अपसेट है तो अल्लाह उन्हें सेहत दे। खैर, अब इस सब के बाद वसीम, जो मैं समझी हूँ, जस्टिस आयशा मलिक श्योर हैं कि वो आईनी बेंच का हिस्सा नहीं है, क्योंकि जाहिर है जस्टिस अमीरुद्दीन खान जो मौजूद है, उन्होंने कहा चलें जी आप जाने और आपका आईनी बेंच जाने। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह अभी समझ रहे हैं, यानी शायद उनको ये उम्मीद है कि वो चीफ जस्टिस बनेंगे, जैसे कि यकीन दहानियाँ हैं। वसीम, ये सब हो गया, अब जजेस के रिएक्शन आ गए, हमें पता है ये भी इतलात हैं, बहुत सारी इतलात तो हैं, लेकिन हम हर चीज़ क्योंकि वो कॉन्फिडेंशियल भी होती हैं, हसास भी मामलात होते हैं, हम नहीं पब्लिक कर सकते। तजब्जुब भी है, बैकग्राउंड में भी बहुत कुछ चल रहा है, अब तो सलाम दुआ से भी रह गए हैं। एग्जैक्टली उसी तरफ मैं आ रहा हूँ। देखिए, जुम्मे के रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दूसरी वजाहत जारी की थी, और जुमेरात के रोज़ जब बेंच तमाम आते हैं जजेस, तो वो उस सेरेमोनियल हाल से होता ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट ना यूं शेप में बना है, और उसके दरमियान में एक सेरेमोनियल हॉल है जिसके साथ एंटी रूम है। वहाँ उस सेरेमोनियल हॉल में, जिसमें अमूमन जजेस के हल्फ बर्दारी की तकरीब होती है, तमाम अदालतों के दरवाजे खुलते हैं जहाँ से जजेस एंटर होते हैं। तो उस जगह पर रोज़ सुबह बेंचेस आने से पहले, ब्रेक के वक्त जजेस इकट्ठे होते हैं, आपस में बातचीत करते हैं। तो वसीम उसी जगह का हवाला दे रहे हैं। जी एग्जैक्टली। तो जस्टिस मंसूर अली शाह बेंच नंबर 2 में जा रहे थे, काजी फैसल साहब बेंच नंबर 1 में जा रहे थे। फासला था काफ़ी, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह ने जब काजी फैसल साहब को देखा तो उन्होंने बड़ा ऊंचे अल्फाज में उन्हें सलाम किया। काजी फैसल साहब ने सुना, लेकिन उन्होंने मुंह दूसरी तरफ किया, जवाब नहीं दिया और कमरा अदालत नंबर 1 में चले गए। तो सूरत हाल जो है वो यहाँ तक पहुँच चुकी है कि यानी अभी आईनी तरमीम मंजूर नहीं हुई थी। काजी फैसल साहब को गालबन यही गुस्सा है कि उनकी जो एक्सटेंशन और दीगर मामलात थे, तो अगर जस्टिस मंसूर अली शाह इस बार भी साथ देते तो उनकी जो एक्सटेंशन है या जो आईनी अदालत में वो सरबराह बन सकते थे, तो वो सारे मामले में वहाँ तक पहुँच सकते थे। गालिबन अब आज सीन बिल्कुल मुख्तलिफ हुआ होगा। हो सकता है चीफ जस्टिस काजी फरीसा ने दूर से सलाम किया हो, जस्टिस मंसूर अली शाह चुप करके। लेकिन आज वो एक खबर, हमारे साथी दोस्त हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में 17 जज जो हैं वो इकट्ठे हो चुके हैं, या गालबन उन्होंने कुछ ऐसा लिखा कि जिससे एक छत के नीचे हैं, जिससे कोई मुलाकात का जो तासुर है वो मिलाओ। सुप्रीम कोर्ट में ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई। बहुत सारे लोगों ने, जिसके बाद ट्विटर पे एक नया ट्रेंड और बहस शुरू हो गई, ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई। भाई जब वो पहले नहीं मिल बैठे तो अब तो पानी पुलों के नीचे लेकिन इस सारे मामले में वो हामिद खान साहब ने भी आज के रोज तकरीर की। उनकी तकरीर में भी कुछ नया नहीं था। उन्होंने तो ये कहा कि हमारी वकला तहरीक जो है वो अब शुरू है, अब ये हमारी लाशों से गुजरना पड़ेगा, और दीगर मामलात जो उन्होंने कहे वो, खैर उन्होंने एक लंबी चौड़ी तकरीर तो की। अब इस सारे मामले में जजेस के पास ऑप्शन क्या है? मतलब मेरा एक सवाल है आपसे। ओके, आप मुझसे सवाल करें, मुझे लगा आप खुद बात करें। जजेस के पास ऑप्शन जो मैं समझती हूँ, देखिए इस किस्म की आईनी तरमीम को तस्लीम करना आपका एक कंसिस्टेंट व्यू रहा है। हम मुतअद्दिद बार ये बात कर चुके हैं कि इन आईनी तरमीम के अंदर ऑपरेट करना पीसीओ जज के हल्फ के बराबर ही होगा, जो एक बेहतरीन ऑप्शन है। उसकी वजह भी बता देते हैं। पीसीओ जज कौन होता है? जिससे जो डिक्टेटर होता है वो हल्फ लेता है, और वो हल्फ आईने पाकिस्तान के तहत ही होता है। इरफान कादिर साहब की वीडियो याद है। अच्छा, वो हल्फ क्यों लेता है? ताकि ये जजेस आईने पाकिस्तान की बजाय मेरे पाबंद होंगे, मेरे हल्फदार होंगे। ये आईनी तरमीम किसने कराई? इस मुल्क की फौजी एस्टैब्लिशमेंट का ब्रेन चाइल्ड था। इन आईनी तरमीम का कोर पर्पस क्या था? अदलिया को कंट्रोल करना। दोनों मामलात सेम हो गए। दोनों मामलात में ट्राइकोटोमी ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट है वो ब्रीच होता है। दोनों मामलात में इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी ब्रीच होती है। दोनों मामलात में फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो ब्रीच होते हैं। तो पीसीओ के तहत हल्फ उठाने वाला जज जो है, और इन आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान की आला अदलिया में काम करने वाला जो जज होगा, मैं ये समझता हूँ कि उन दोनों में कोई ज़्यादा मुख्तलिफ चीज़, मुख्तलिफ बात नहीं होगी। कदर मुश्तरक है ये दोनों सूरतें। बिल्कुल। और अब जो ऑप्शन इन जजेस के पास है वो सीधा सीधा है कि हजूर आप इस्तीफ़ा दीजिए, कम से कम अपने हकूक़ के लिए तो खड़े हों, और फिर जो हल्फ जिसकी पासदारी आपने करनी है, जो आपने हल्फ उठा रखा है, वो आपसे डिमांड भी ये करता है कि या तो आप मौजूदा, ये भी कहा जाता है वसीम कि बदतरीन जमहूरियत भी आमरीत से बेहतर होती है, तो क्या पता जजेस उस असूल के तहत काम करते रहे। हमारे यहाँ ये हालात ओढ़ रहे। आप किसी भी डिक्टेटर का दौर उठा के देख लीजिए। ये जो आजकल सो कॉल्ड जमहूरियत, जो ये नया निज़ाम है, डेमोक्रेटिक हाइब्रिड निज़ाम 2.0, वो मुशर्रफ एक डिक्टेटर था ना,
اس کے دور میں پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کی اتنی سنگین خلاف ورزیاں نہیں ہوئیں، آئین پاکستان میں اتنے سنگین حملے نہیں ہوئے، ان کے دور میں لبرلزم اس ملک میں آیا. گو کہ ہم اس بات پر کڑی تنقید کر سکتے ہیں کہ ان کے متعدد اقدامات ایسے تھے کہ جن پہ اگر انہیں سپریم کورٹ نے ان کی پھانسی کی سزا برقرار رکھی، ٹرائل کورٹ نے انہیں پھانسی کی سزا دی، بالکل درست دی. لیکن مشرف کا دور ان سو کالڈ، جہاں اس ملک کے افواج پاکستان کے ترجمان کہتے ہیں کہ فوج سیاسی غیر سیاسی ہے، قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں پارلیمان جو ہے اس کی عزت ہے، اور نواز شریف صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب اور آصف علی زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم جمہوری ہیں. تو اس ساری جمہوریت میں، ان کی ساری جمہوریت میں وہ دور اچھا تھا جو ایک عامر کا دور تھا. خیر ابھی موجودہ وقت میں ہم کسی بھی قسم کا اس قسم کا مجھے لگتا ہے بیلیٹنٹ سٹیٹمنٹ نہیں پاس کرنا چاہیے کہ ہم کسی عامر کی اتنی سخت حمایت کریں. وسیم سخت حمایت نہیں کر رہا، کمپیریزن کر رہا ہوں. اوکے، آپ کمپیریزن کر رہے ہیں، آئی ریسپیکٹ یور وری. خیر آگے بڑھتے ہیں. صرف اینڈ پہ اتنا کہوں گی کہ آئندہ آنے والے دن، یہ 5 دن جس میں نئے چیف جسٹس کا تقرر ہونا ہے، آئینی بینچ کے سربراہ نے لگنا ہے، تمام آئینی مقدمات کے لیے ایک آئینی جو بینچ کے اچھے ججز ہیں انہوں نے چوز ہونا ہے. یعنی اچھے ججز سے میرا مراد ہے جن کے پاس زیادہ اختیارات ہوں گے، انہی ججز کے پاس باقی تمام اپنے ساتھی ججز سے زیادہ لیول کے پاورز ہوں گی. تو ان تمام تر دنوں میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس جب نومینیٹ ہوتے ہیں تو اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ میں پہلے کہہ چکی ہوں ان کے پاس استعفے کا ہی آپشن ہے اور ان کو اخلاقی طور پر کرنا بھی یہی چاہیے. اس کے علاوہ اگر جسٹس یحییٰ آفریدی رکھتے ہیں پھر تو جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ کو واقعی ہی استعفیٰ دینا چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. اس کے علاوہ چیف جسٹس امین الدین خان کو چیف جسٹس پاکستان اور پریزائڈنگ جج بنا دیا جائے. بالکل، بنی نوع انسانی تاریخ کے سب سے بہترین جج. اور اس کے علاوہ چیف جسٹس قاضی فیضیسہ کی ابھی الوداعی تقریبات بھی ہونی ہے، تو ان میں یہ بتایا جا رہا ہے، اطلاعات ہے کہ یہ ججز شریک نہیں ہوں گے، اور اگر ہوں گے تو پھر بہت سخت رد عمل آئے گا. لیکن یہ خبر ہے کہ یہ شریک نہیں ہوں گے. تو دیکھتے ہیں آئندہ آنے والا ہر دن اہمیت کا حامل ہوگا. لیکن آج جو ہوا آئین پاکستان کے ساتھ، اس کے بعد ڈیمانڈ کرتے ہیں اخلاقی طور پر وہ یہ کہ جو بھی آزاد ججز ہیں جو خود کو آزاد سمجھتے اور تصور کرتے ہیں، اگر انہوں نے عوام کے ہی لیے ان کے ہی حقوق کے تحفظ کا حلف اٹھا رکھا ہے تو ان کو اپنے عہدوں سے کم از کم استعفیٰ دے دینا چاہیے، ورنہ کوئی ایسا اقدام ضرور کرنا چاہیے جس سے پتہ چلے کہ وہ اپنے حلف کے پاسدار ہیں. مجھے اور وسیم ملک کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے.